सबों को सलाम सलाम। हालेलुया हालेलुया। जोरदार तालियां खुदावंद के लिए, खुदावंद के लिए, खुदावंद के लिए। मैंने कहा है खुदावंद के लिए कैसा होना चाहिए? बहुत अच्छा होना चाहिए। जोरदार तालियां। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद आप सबों को बरकत दे। खुदा की कुदरत, खुदा का मस्सा आपकी ज़िंदगियों में काम करे और खुदावंद आप सबों को बरकत दे और खुदा का हाथ और खुदा का फजल आपकी ज़िंदगियों पर हमेशा खड़ा रहे और खुदावंद आपको बरकत दे, तसल्ली दे और खुदा की सलामती और खुदा का मस्सा आपकी ज़िंदगियों में काम करें। और पुकार है, हम उससे पहले पुकार बोलेंगे कलाम खुदा से पहले। पहली पुकार है ये, लड़के का नाम है पतरस वल्द फ़कीरिया मसीह, उम्र 30 साल, हालत कुवारा, आरे बाज़ार 40 क्वार्टर। लड़की का नाम है उमेरा दुख्तर रफ़ीक मसीह, हालत कुवारी, उम्र 25 साल और 60 क्वार्टर सदर लाहौर की रहायशी है और इनका निकाह जो है 6 तारीख 11वां महीना 2020 में अदा किया जाएगा। अगर किसी को एतराज़ है तो ज़रूर कलीसिया के किसी भी रुकन को आप बताएं, फिर हम उस पर गौर करेंगे। नहीं तो फिर आप हमेशा की तरह खामोश रहें और इनके लिए दुआ करते रहें ताकि खुदा इनको बरकत दे। और ये तीसरी पुकार है, चौथी पुकार है आम्बर खान वल्द फ़कीरिया मसीह, उम्र 25 साल, हालत कुवारा, आरे बाज़ार 40 क्वार्टर। निदा दुख्तर फजल गुलजार, उम्र 18 साल, हालत कुवारी, CST रसाला की ये लड़की है और इनका निकाह की डेट 18 तारीख आज है। अगर किसी को किसी किस्म का एतराज़ है तो ज़रूर हमसे रब्ता करें, नहीं तो इनके लिए दुआ करें कि खुदावंद इनको बरकत दे। इनका निकाह किया जाएगा और खुदा इनको बरकत दे। खुदा की सलामती, खुदा का आद आप सबों को बढ़े और इन सबों के लिए हम दुआएं भी करेंगे कि खुदावंद इनको खैर सलामती से ज़िंदगी और ख़ानदानों को बरकत दे। हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ेंगे। आज हमने कलाम में से ये बात सीखनी है कि हमें सब्र करना सीख जाए। क्या करना? सब्र करना। हम बर्दाश्त करना सीख जाए। आज हम ये कलाम खुदा में से सीखेंगे कि हमें दुख में, परेशानी में, मुसीबत में खुदा हमें सब्र करना सिखाए। आमीन। मैं चाहता हूँ कि आप एक दूसरे से कहें, खुदा आपको सब्र करना सिखाए। मैं चाहता हूँ आप सभी एक दूसरे से कहें कि खुदा आपको सब्र करना सिखाए और खुदा आपको बर्दाश्त करना सिखाए। आमीन। मेरे साथ निकालें कलामे खुदा में से कुलसियों के नाम पालूस रसूल का ख़त और उसका पहला बाब और उसकी 24वीं आयत खुदा के कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे। बड़ी लगन के साथ, तवज्जो के साथ इस कलाम को सुनना है ताकि खुदा हम सब को बरकत देगा। कुलसियों के नाम पालूस रसूल का ख़त और उसका पहला बाब
اور اس کی 24ویں آیت کا ہم مطالعہ کریں گے۔ پالوس رسول کی زندگی سے آج خدا کا کلام سیکھیں گے تاکہ خدا کا کلام ہم سبوں کو بلس کرے گا اور برکت دے گا۔ کلام خدا کا پڑھنا شروع کرتے ہیں یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ اب میں ان دکھوں کے سبب سے خوش ہوں جو تمہاری خاطر اٹھاتا ہوں، اور مسیح کی مصیبتوں کی کمی اس کے بدن یعنی کلیسیا کی خاطر اپنے جسم میں پوری کیے دیتا ہوں۔ کلام خدا کے پڑھے اور سنے جانے پر کلام کی برکت آپ سب زندگیوں پر نازل ہو۔ یہاں پر بڑی سندر بات خدا کا بندہ پالوس رسول کہتا ہے۔ اس نے مختلف خط کلیسیوں کو لکھے، 14 خط اس نے کلیسیوں کو لکھے، 14 خط اس نے کلیسیوں کو لکھے، اور اس میں بہت سے خط جو تھے مختلف کلیسیاں کو بیان کیے، اور یہ کلیسیوں کی کلیسیا کو خط بیان کرتا ہے، فرماتا ہے، لکھتا ہے، لائٹر لکھتا ہے، اور ان کو رول کس کے سبب سے ان کی زندگیوں سے کلام کرتا ہے کہ تم میں یہ بات کی کمی ہے۔ اس نے بہت سے خط لکھے، لیکن اب یہاں پر کلیسیوں کی کلیسیا کو اپنی زندگی کے تعلق سے بیان کرتا ہے، اپنی زندگی کے تعلق سے کیا کرتا ہے؟ ان کو بیان کر رہا ہے۔ اپنی زندگی کے تعلق سے پالوس رسول بیان کرتا ہے، کہتا ہے کہ اب میں ان دکھوں کے سبب سے کیا ہوں؟ کہتا ہے کہ اب میں ان دکھوں کے سبب سے کیا ہوں؟ کیا ہوں میں؟ کیا ہوں میں؟ کہتا ہے کہ اب میں ان دکھوں کے سبب سے کیا ہوں؟ خوش ہوں۔ دکھ کی پہلے بات کرتا ہے، اس کے بعد خوشی اور صبر کی بات کرتا ہے۔ پہلے وہ دکھ کی بات کر رہا ہے، کہتا ہے کہ اب میں ان دکھوں کے سبب سے کیا ہوں؟ میں خوش ہوں، میں خوش ہوں۔ جو مسیح میں ہوتے ہیں وہ دکھوں کا بھی سامنا کرتے ہیں۔ یہ وہ پالوس رسول ہے جس نے مسیحوں کے لوگوں کو، مسیح لوگوں کو بہت سے ظلم کیے، مسیحوں کو کیا کیا؟ قتل کیا، ان کو مارا، ان پر تشدد کیے، اور پھر جب یسوع مسیح اس سے ملا، جب یہ مسیح لوگوں کو مارنے کو جا رہا تھا، اس سے پتہ لگا کہ دمشق کی راہ پر جب جا رہا تھا تو اس سے پتہ لگا کہ اس علاقہ میں، دمشق کے علاقہ میں مسیح جو ہے وہ وہاں پر عبادت کر رہے ہیں، تو یہ مارنے کے لیے ان کو اس راستے پر چل نکلا۔ اور لکھا ہے جب یہ دمشق کی راہ پر جا رہا تھا پالوس رسول، تو یسوع مسیح اس پر کیا ہوا؟ یسوع مسیح اس پر ظاہر ہوا، اور یسوع اس کو آگے سے ملا، اور یسوع نے کہا، اے ساؤل، تو میرے لوگوں کو کیوں ستاتا ہے؟ تو میرے لوگوں کو کیوں مارتا ہے؟ کیونکہ اس کا نام پہلے کیا تھا؟ کیا اس کا نام تھا؟ کیا نام تھا؟ میں نے آگے کہا بھی ہے، اس کا نام پہلے ساؤل تھا۔ تو خدا نے جب اس کی آنکھوں کو کھولا تو پھر خدا نے اس کے نام کو بھی کیا کر دیا؟ چینج کر دیا۔ اس نے کہا اب تو ساؤل نہیں، ساؤل سے اب کیا بن گیا ہے؟ پالوس بن گیا، یعنی پالوس کا مطلب سب سے چھوٹا۔ اور لکھا ہے کہ جب وہ
دمشق کی راہ پر گیا اور خداوند یسوع اس پر ظاہر ہوا، اور پھر اس نے جو مسیح لوگوں کو مارنا تھا کیا کیا؟ اس نے اپنے قدموں کو روک دیا۔ پھر اس نے جو مسیحوں پر ان کو ستاتا، مارتا، تشدد کرتا، پھر اس نے مسیح کی خاطر اپنے اوپر بھی کیا کیا؟ مصیبتوں کو سہا۔ پھر اس کو بھی مارا گیا، پھر اس کے اوپر بھی تشدد کیا گیا۔ اب یہ جو کلسیوں کی کلیسیا کو یہ بات بیان کر رہا ہے، یہ اپنی زندگی کے تعلق سے بیان کر رہا ہے۔ وہ جو مسیح میں رہ کر اس نے دکھ سہے، پریشانیوں کا سامنا کیا، مسیح میں رہ کر مصیبتوں کا، پریشانیوں کا اس کو بھی سامنا کیا گیا، اس سے بھی کوڑے مارے گئے۔ یسوع مسیح کو کتنے کوڑے مارے گئے؟ کتنے بھائی؟ باہر والوں کتنے؟ 1 کم 40۔ پالوس رسول کو بھی کوڑے لائے گئے، اس کو بھی مارا گیا، اس کو 2 بار کوڑے مارے گئے، اور اس نے پھر مسیح کی خاطر سہا۔ اس کو سنسار کیا گیا، اس کو مارا گیا، رکاوٹیں نہیں، اور پھر اس نے بھی مسیح کی خاطر کیا کیا؟ ان سب دکھوں کو سہا، برداشت کیا، صبر کیا۔ کیا کیا؟ صبر کیا۔ آج ہمارا مضمون کیا ہے؟ صبر کرنا۔ اس نے مسیح کی خاطر کیا کیا؟ صبر کیا، برداشت کیا، اور اسی لیے یہ بات کہتا ہے اب میں ان دکھوں کے سبب سے کیا ہوں؟ خوش ہوں۔ اب میں ان دکھوں کے سبب سے کیا ہوں؟ خوش ہوں۔ خوشی کی بات کرتا ہے، صبر کی بات کرتا ہے، محبت کی بات کرتا ہے، وفاداری کی بات کرتا ہے، پاکیزگی کی بات کرتا ہے، خدا کے ساتھ وفاداریوں کو بیان کرتا ہے کہ میں مسیح کے ساتھ اب کیا ہوں؟ خوش ہوں۔ یہاں تک وہ اپنی زبان سے بات یہ کرتا ہے، کہتا ہے کہ اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں کیا ہے؟ کہتا ہے اب میں زندہ نہیں ہوں کیونکہ میں ساؤل مر گیا ہے، اب مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ اب میں پالوس ہوں، یعنی سب سے چھوٹا رسول ہوں، اور اب میں زندہ نہیں بلکہ مسیح مجھ میں کیا ہے؟ زندہ ہے۔ کہتا ہے کہ اب میں نہیں زندہ، اب میں جو زندگی گزارتا ہوں یسوع مسیح پر ایمان لا کر زندگی گزارتا ہوں۔ خدا کو تو یہ مانتا تھا، خدا کو یہ مانتا تھا، لیکن اس کے بیٹے یسوع کو نہیں مانتا تھا۔ تو جب یسوع ظاہر ہوا تو پھر اس نے خدا کے بیٹے یسوع مسیح کی منادی کی، اس نے یسوع کی منادی کی۔ پھر اس لیے کہتا ہے اب میں نہ زندہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں کیا ہے؟ زندہ ہے۔ کہتا ہے اب میں ان دکھوں کے سبب سے خوش ہوں جو میں نے کیا کیا ہے؟ تمہاری خاطر اٹھائے ہیں۔ کہتا ہے مسیح کی مصیبتوں کی کمی یعنی اپنے بدن پر کلیسیا کی خاطر پورے کیے دیتا ہوں۔ کہتا ہے میں نے بھی کلیسیا کی خاطر دکھ سہے۔ اس لیے پالوس کہتا ہے میں مسیح کی مانند بنا ہوں، تم کیا کرو؟ میری مانند بن جاؤ۔ کہتا ہے کہ میں مسیح کی مانند بنا ہوں، کیا تم میری مانند بن جاؤ؟ کہ میں بھی مسیح میں رہ کر میں نے بھی صبر کیا ہے، مسیح کے ساتھ وفادار ہوں۔ اب میں مسیح کے ساتھ دفن کیا گیا ہوں، اب جو میں زندگی گزارتا ہوں اب میں مسیح یسوع پر ایمان لا کر زندگی گزارتا ہوں۔ اور فلپیوں کے خط جو ہے اس نے قید کی حالت میں لکھا، مصیبت میں لکھا، قید کی حالت میں لکھا، اور ان کو بھی خوشی کی بات کرتا ہے، ان کو بھی صبر کی بات کر رہا ہے۔ کہتا ہے کہ میں تم سے کہتا ہوں کیا رہو؟ خوش رہو۔ پھر میں تم سے یہ بات کہتا ہوں خوش رہو اور صبر کرو۔
آپ قید کی حالت میں ہیں. جڑا قید چ ہوئے خوش ہوندا ہے جی باہر والو. جو قید میں ہو جیل میں ہو وہ خوش ہوتا ہے؟ وہ تو کہتا ہے میری کدوں جان چھٹ جائے. کیا خیال ہے؟ لیکن پالوس فلپیوں کی کلیسیا کو خط لکھتا ہے اور روم میں یہ قید میں ہے اور کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے میں تم سے کہتا ہوں خوش رہو اور صبر کرو. کہتا ہے میں تم سے کہتا ہوں صبر کرو اور مسیح میں خوش رہو. آج ہمیں صبر کرنے کی ضرورت ہے, ایمان رکھنے کی ضرورت ہے. کیا ہم میں صبر ہے؟ جی گڑیا ہے؟ جی باہر والوں بھائی ندیم صبر ہے؟ جی بھائی سیمول, بھائی اکرم صبر ہے؟ بھائی اقبال, دونوں اقبال ساتھ ساتھ بیٹھے. ہاں کیا صبر ہے ہم میں؟ ہم میں صبر نہیں ہے. لیکن دیکھیں مسیح میں رہ کر پالوس رسول نے صبر کیا اور کہتا ہے میں اب ان دکھوں کے سبب سے کیا ہوں؟ خوش ہوں. میں مسیح میں رہ کر میں نے صبر کیا ہے اور میں صبر میں نے کیا ہے اور اب میں کیا ہوں؟ خوش ہوں. میں کیا ہوں؟ خوش. میرے دوست بڑے اچھے ہیں, یہاں پر کلام بھی سنا گئے پاسٹر چاند صاحب. تو میرے پاس آئے بدھ کے روز میرا خیال ہے, تو کہتے جتنی بڑی مصیبت ہوگی اس سے بڑھ کر خوشی آئے گی. میں نے کہا یار بڑی اچھی آپ نے بات کی. اس نے ریفرنس دیے کلام میں. اس نے کہا بہت بڑی مصیبت آئے گی نا اور اس سے بڑھ کر کیا آئے گی؟ اس سے بڑھ کر خوشی آئے گی. میں نے اس کو سارے حالات اپنے بتائے. میں نے کہا پادری صاحب تانوں خدا نے دے دیتا ہے وہ گھر. کہتا جتنی آپ نے یہ ساری باتوں کا فیس کیا اس سے بڑھ کر آپ کو خوشی ملے گی. میں نے اس کی بات کو مجھے تسلی ملی. اس نے کہا جتنی بہت بڑی مصیبت ہوگی اس سے بڑھ کر خدا تمہیں کیا دے گا؟ خوشی دے گا. کیا ہے؟ صبر کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے. جو ہمارے اندر نہیں ہے, لیکن ہمیں صبر کرنا ہے. جب آپ صبر کر کر تحمل کر کے ٹھہرے رہیں گے تو ایک وقت آئے گا کہ خود کرے گا. لیکن ہمیں صبر کرنا سیکھ جائیں. جو ہم مسیحوں میں صبر نہیں ہے, ہم صبر نہیں کر رہے. یہاں پر دیکھیں پالوس مصیبت کو بھی بیان کر رہا ہے. کہتا ہے میں نے دکھ اٹھائے ہیں. اور دیکھیں اس کی کمر میں شدید درد رہتی ہے. اس کی کمر میں شدید درد ہے. اس کو جوڑوں کا مسئلہ ہے. لیکن یہ مسیح میں رہ کر صبر کر رہا ہے. مسیح میں رہ کر کیا کر رہا ہے؟ صبر کر رہا ہے. اس کی کمر میں شدید درد ہے اور اس کو جوڑوں کی درد تکلیف ہے. لیکن مسیح کی محبت جو اس کے اندر ہے وہ اس کو صبر اور تحمل اور خوشی بخش رہی ہے, جو آج ہم میں بھی ہونی چاہیے. پھر کہتا ہے مجھے ایک کانٹا سا کیا ہے چبھتا رہتا ہے. کہتا ہے مجھے ایک کانٹا جو ہے وہ مجھے ہر وقت کیا ہے چبھتا رہتا ہے. کہتا ہے مجھے مسیح کی محبت جو ہے وہ ہر وقت میرے دلوں میں رہتی ہے. ہماری بھی ایسی فیلنگ ہونی چاہیے. آج کے ہم خدا کے لوگ ہیں اور دیکھیں انہوں نے صبر کیا اور خدا نے ان کو بلس کیا اور برکت دی. یہ خدا کے کلام میں لکھا ہے. جب میرے ساتھ نکالیں جلدی جلدی سے ساتھ یعقوب کا خط ہے. یعقوب کا خط ہے, جس نے نکال دیا جی میں نے نکال دیا. یعقوب کا خط اور اس کا پہلا باب اور اس کی 3 آیت 3
2 اور 3 آیتیں خدا کے کلام میں سے پڑھیں گے 4 تک۔ یہاں پر لکھا ہے، اے بھائیو، بڑی سندر بات ہے، غور کے ساتھ سننا ہے۔ اے بھائیو، جب تم طرح طرح کی آزمائش میں پڑتے ہو تو اس کو یہ جان کر کامل خوشی کی بات سمجھو کہ تمہارے ایمان کی آزمائش کیا کرتی ہے؟ صبر پیدا کرتی ہے، اور صبر کو اپنا پورا کام کرنے دو، تاکہ تم میں، کہتا ہے تاکہ تم میں پوری، اور تاکہ تم پورے کامل ہو جاؤ اور تم میں کسی بات کی کمی، تم میں کسی بات کی کمی نہ رہے۔ یہاں پر یعقوب بھی بیان کرتا ہے، کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے، اے بھائیو، جب تم طرح طرح کی آزمائش میں کیا پڑھو تو کیا جانو؟ کہتا ہے اس سے کیا جانو؟ کمال خوشی کی بات کو کیا کرو؟ سمجھو۔ کہتا ہے کیا جانو؟ کمال خوشی کی بات کیا کرو؟ جانو، سمجھو۔ اور ایمان کی آزمائش کیا کرتی ہے؟ ایمان کی آزمائش کیا کرتی ہے؟ صبر پیدا کرتی ہے، اور صبر کو اپنا پورا کام، صبر کو اپنا پورا کام کرنے دو، تاکہ تم پورے کامل ہو جاؤ، تاکہ تم پورے کیا ہو جاؤ؟ کامل ہو جاؤ، اور تم میں کسی بات کی کمی، تم میں کسی بات کی کمی نہ رہے۔ خدا ہماری زندگیوں میں سے کمیاں نکالتا ہے۔ کیا نکالتا ہے؟ کمیاں نکالتا ہے۔ برداشت کرنا سیکھ جائیں، تحمل کر کے ٹھہر جائیں۔ آپ تحمل کرنا، صبر کرنا، محبت کرنا، برداشت کرنا سیکھ جائیں، جو آج ہماری زندگیوں اور خاندانوں میں نہیں ہے۔ ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے یہاں پر یعقوب بھی بیان کرتا ہے، کہتا ہے تمہارے ایمان کی آزمائش کیا کرتی ہے؟ صبر پیدا کرتی ہے، اور صبر کو اپنا پورا کام کرنے دو، تاکہ تم میں کسی بات کی کمی نہ رہے۔ خدا ہماری زندگیوں سے کیا نکالتا ہے؟ کیا نکالتا ہے؟ کیا نکالتا ہے؟ تو ہمیں نکالنے کی ضرورت ہے۔ تانا دانی نہ کریں کسی پر، آپ اس کے لیے اس کے خلاف نہ بولیں، بلکہ آپ صبر کرنا سیکھ جائیں، برداشت کرنا سیکھ جائیں۔ تو جب آپ برداشت کرنا سیکھ جائیں گے تو خداوند آپ کو کیا دے گا؟ برکت دے گا۔ خدا کی قدرت، خدا کا مسا آپ کو برکت دے گا۔ اور آگے یہاں جب دیکھیں یعقوب کے خط اس کا پہلا باب اس کی 12ویں آیت میں لکھا ہے، یہاں پر بڑی سندر بات لکھی ہے، مبارک وہ شخص ہے جو آزمائش کی برداشت کرتا ہے، کیونکہ جب وہ مقبول ٹھہرا تو زندگی کا تاج حاصل کرے گا، جس کا خدا نے اپنے محبت کرنے والوں سے وعدہ کیا ہے۔ کیا کیا ہے؟ وعدہ کیا ہے۔ یہاں پر خدا کیا کہتا ہے؟ مبارک ہے وہ شخص جو صبر کرتا ہے۔ کیا کرتا ہے؟ کہ جڑا بدلہ لیندہ ہے۔ جڑا بدلہ لیندہ وہ کون ہے؟ وہ کس سے ہے؟ کس سے؟ وہ ابلیس سے ہے، جو بدلہ لیتا ہے۔ تو جو صبر کرتا ہے، خدا اس سے کیا کہہ رہا ہے؟ خدا اس سے کہتا ہے وہ شخص مبارک ہے، وہ شخص، وہ زندگی، وہ خاندان کیا ہے؟ مبارک ہے۔ جو برداشت کرتا ہے، صبر کرتا ہے، وہ شخص کیا ہے؟ مبارک ہے۔ تو جڑا بدلہ لوے وہ کس سے ہے؟ وہ کس سے بھائی؟ جی کس سے بہن؟ ابلیس سے۔ ہمیں صبر کرنا ہے۔ گانے تو ضرور اسی جنگ جنہ دی لڑدا یہوہ، کیا خیال گاتے ہیں کہ نہیں؟ تے اسی تے آپے جنگ لڑنے ہیں،
या हवा को तो आने नहीं देते आदत, तो यह हवा खुदा कैसे आएगा? सब्र करेंगे तो आएगा। तो जब हम खुद जंग लड़ेंगे तो फिर फिर हार जाएंगे ना। गाते जरूर हैं लेकिन अमल नहीं करते। जंग जिन्ना दी लड़दा यह हवा जंग कदी नहीं हारती। तो हम जंग नहीं हार सकते जब यह हवा खुदा हमारे साथ। सब्र करना सीख जाए। जब आप सब्र करेंगे तो आप खुदा की ज़ुरी में क्या है? मुबारक है। खुदा कहता है कि मैंने अपने मोहब्बत करने वालों से क्या किया है? वादा किया है। जो आजमाइश की, ईमान की आजमाइश हमारे अंदर सब्र पैदा करती है और सब्र को पूरा काम करता है, वो शख्स मुबारक है जो सब्र करता है, तहम्मुल करके क्या है? ठहरा रहता है। ये खुदा का कलाम हमें सिखाता है। हमें बर्दाश्त करना है, बर्दाश्त करना है। बातें बहुत सी हैं लेकिन घड़ी जो है वो मुझे कह रही है बस कर दें। लेकिन हासिल कलाम यही है कि हमने क्या करना है? क्या करना है? चलो मैंने आगे किसी दिन प्रैक्टिकल करना है। आमीन। तो चेक करना है। आमीन। उस्ताद तो वो है ना जो टेस्ट दे तो क्या करें? टेस्ट दबे तो फिर की करें? चेक करे। तो उस्ताद तो वो है। क्या ख्याल है? तो मैंने अब चेक करना है। ठीक है। आमीन। और खुदा आपको सब्र करना सिखाए। खुदा आपको बरकत दे। हालेलुया, हालेलुया। खुदा के खादम के लिए और खुदा की जिंदा आवाज के लिए जोरदार तालियां बजाएं। हालेलुया, हालेलुया। आए, खुदा के पाक कलाम में लिखा हुआ खुशी से देने वाले को खुदा अजीज रखता है। हालेलुया। अपने हदिये नजराने खुदा पाक की हजूरी में दे। हालेलुया। हालेलुया। रो रो के मंगा मैं दुआ, तेरा रब्बा मेरी सुन ले पुकार है। तेरा रब्बा मेरी सुन ले दुआ। रो रो के मंगा मैं दुआ, तेरा रब्बा मेरी सुन ले पुकार है। तेरा रब्बा मेरी सुन ले शिकरी दुखा दी चढ़ गई है, जिस विच मेरी जिद सड़ गई है। रूह मेरी होने लैके उम्मीदा तेरे नारी उते यसू आके खड़ी गई है, आके खड़ी गई है। साफ तारी दे सुन ले पुकार है। तेरा रब्बा मेरी सुन ले पुकार। अश्क गमा दे वगदे रहंदे, खुशियां मेरियां थकदे रहंदे। अश्क
की गमादे बगदे रहते खुशियाँ मेरिया थकदे रहते तेरे बिने मैं टिकता जावा हेठ गुना दे लगदे रहते लगे दे रहते आप उतारी दे वो मेरी आफतामा तेरा बा मेरी सुनी ले पुकारी है तेरा बा मेरी सुनी ले पुकार रो रो के खुदा मैं दुआवा तेरा बा मेरी सुनी ले पुकारी है तेरा बा मेरी सुनी ले पुकारी है तेरा बा मेरी सुनी ले पुकार हालेलुया। खुदा के खादम तारीफ हालेलुया। मैं चाहता हूँ सभी अपने कदमों पर खड़े हो जाएं और मैंने आपको बताया भी था कि हम आज सबको ऑयल लगाकर दुआ करेंगे और खुदा के खादम पास्टर अरशद साहब सामने आ जाए, खुदा की खादमा आ जाए और मेरी मिसेज जो है वो भी साथ आप जाएं। आप ऐसा वो बॉटल ले जाएं, आप बाहर जाकर लोगों को नाइट करें, लगाएं, तेल लगाएं और खुदा की खादमा जो है बहन हनीफा और मेरी मिसेस जो है वो भी अंदर लेडीज़ को ऑयल लगाएंगी और फिर मैं आप सबों के लिए दुआ करूँगा। तारीफ़ हालेलुया। मैंने दुआ ऑयल पर की है कि खुदा का मसा, खुदा की ज़िंदगी में खुदा का कलाम हिफाजत करें। तारीफ़ अपने सरों को झुकाएं सब। आज ऑयल वाली इबादत है आपको नाइट करने के लिए ताकि खुदा का मसा, खुदा की जिंदगी आपकी ज़िंदगियों में खुदा की कुदरत और खुदा का मसा काम करे। तारीफ़ हालेलुया। और प्रस्तिश जो है वो चलती रहेगी साथ। हम खुदा की कलाम में दुआया कोर्स गाएंगे और ताकि खुदा हम सबों को बरकत दे भाई नासिर के साथ मिलकर। तारीफ़ हालेलुया। जल्दी से ऑयल गाएं। खुदा के खादम पास्टर अरशद साहब जो हैं वो जाकर जेंट्स को और खुदा की खादमा जो है वो लेडीज़ को ऑयल गाएं और हम सब आज मिलकर खुदावंद की ज़ोरी में दुआ करेंगे और खुदा का मसा आपकी ज़िंदगी में काम करेगा। तारीफ़ हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। हालेलुया। तेरा शुक्र करते हैं। प्रेज़ हालेलुया। ओ राबा बाबा बाबा प्रेज़। अपने आप को बिल्कुल अपनी आंखों को बंद कर दे, अपनी आंखों को बंद कर ले। तारीफ़ हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। बंद करें। खुदा का मसा आपकी ज़िंदगी में काम करे। तारीफ़ हालेलुया। जीवन मिले तारीफ़ हालेलुया। आशीष ठहरी बरकत आई ऐ खुदा। तारीफ़ हालेलुया। सब अपनी आंखों को बंद रखें और सब दुआ करते हैं। आज खुदा आपकी जिंदगियों में काम करेगा। जीवन मिले आपकी जिंदगियों में मिल सकते हैं। आप बरकत आई ऐ खुदा। जीवन मिले बंधन टूट गए गम रुक गए सुख गए खुदा। जीवन मिले आशीष ठहरी बरकत आई ऐ खुदा। तारीफ़ हालेलुया। मेरी डाली बन जाना रखना हर पलना। मेरी डाली बन जाना रखना हर पलना। मेरे दुख सुख का साथी मेरे नाम वाली चलना। मेरे दुख सुख का साथी मेरे
महिमा खुदा जीवन मिलिया मिलिया Praise God, hallelujah. तारीफ वाले सब दुआ करना शुरू कर दें, सब दुआ करें, सभी दुआ करें। आपको खुदा की कुदरत, खुदा के ऑयल के साथ मसा किया है, यीशु के खून के साथ, ताकि खुदा का मसा हमारी जिंदगियों में काम करे। तारीफ वाले सब दुआ करें, खुदा का शुक्र करें। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि अपने बेटे यीशु को इस गुनाहगार दुनिया में भेज दिया, ताकि उसके सबब से हम बरकत पाएं। आज आपको खून के साथ, यीशु के खून के साथ नाइट किया है, खून लगाया है। आप उस खून को पुकारें कि खुदा तेरा खून जो हमारे लिए नजात का सबब है, शफा का सबब है, तेरा खून तमाम नाराज़गी से हमें पाक कर देता है और खुदा हमारे गुनाहों को पाक और साफ कर देता है। चल नमोकली सब दुआ करें, सभी दुआ करें, सब दुआ करें। कोई जुबान खोज रहे, आप खुदा के बेटे यीशु का शुक्र करें कि खुदा हम तेरे बेटे यीशु का शुक्र करते हैं, जिसने कोई कलवरी पर सलीब पर खून बहा दिया। खुदा हम इस बात को खून की धारा के नीचे आते खुदा, अपने आप को खुदा तेरे पाक खून में छुपा देते हैं। खुदा अपने आप को, अपनी फैमिली को, अपने बच्चों को, अपने हस्बैंड को खुदा, अपने खुदा हमारे माँ बाप को खुदा तेरे पाक खून में छुपाते हैं। और रबा बाबा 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 रसी यीशु का शुक्र करें, उसके बेटे यीशु का शुक्र करें कि खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं कि खुदा तूने खुदा हमें बरकत दी, हमसे मोहब्बत की है कि अपने बेटे यीशु को कुर्बान कर दिया। हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरे खून के लिए तेरा शुक्र करते हैं, तेरे खून की खुदा जो सलीब पर तूने खून बहा दिया यीशु, हम तेरा शुक्र करते हैं। और री बाबा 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 शिंगर बाबा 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 सिंह बहुत सी बहनों को खुदा ब्लेस कर रहा है, रूल कुछ ब्लेस कर रहा है, बहुत सी जिंदगी को ब्लेस कर रहा है। और बाबा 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 शिंगर बाबा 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 सिंह और बाबा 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 शिंगर बाबा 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 सिंह। तारीफ हालेलुया। दुआ करें, दुआ करें, दुआ करें कि खुदा हम अपने खुदा खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं, तेरी तारीफ और तमजीद सताइश करते हैं। तारीफ हालेलुया। खुदा कदूस बुजुर्ग आसमानी खुदा तेरे बेटे यीशु के नाम से तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ तमजीद सताइश तेरी हमद करते हैं खुदा पाक खुदा। और खुदा देख मैं खुदा पाक खुदा तेरा कायम तेरा खादम होते हुए खुदा यीशु के नाम से पाक खुदा तेरे खादमों के साथ मिलकर मुतफिक होकर खुदा पाक खुदा यीशु के नाम से पाक खुदा इनको खुदा तेल नहीं बल्कि तेरा खून लगा दिया है जो तूने खुदावन पाक खुदा कोई कलवरी पर सलीब
پر बहा दिया खुदा पाक खुदा, तेरे खून से ने मसा करते खुदा, तेरे खून की कुशत मांगते हैं जिंदगियों में खुदा पाक खुदा, और तमाम नाराजगी, तमाम बीमारियां, तंगदस्तियां, बीमारियां खुदा के बेटे यीशु के नाम से जाती रहे। संभाला राथाना हीला रबरा शिंगर रबा बाबा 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 शिंगर रबा रसीम, तेरी बरकत चाहते खुदा पाक खुदा, और खुदा तेरा मसा इनकी जिंदगी में काम करे खुदा पाक खुदा, और खुदा तेरी हजूरी पाक खुदा तेरा मसा इनके खानदानों में जाए खुदा पाक खुदा, यीशु के नाम से खुदा पाक खुदा तेरी हजूरी इनके साथ जाए खुदा, और इनके खानदानों से तरीकी के सारे बंधन टूटे खुदा, ताकि तेरे कुदूस नाम को जलाल मिले खुदा। तू बड़ी बरकत दे और फजल बख्शना खुदा पाक खुदा। अहले मोहल्ला पर तेरी बरकत चाहते हैं खुदा पाक खुदा, इस मोहल्ले में से खुदा पाक खुदा जो नौजवान नशा करते खुदा, उनकी जिंदगियों को तब्दील कर खुदा, यीशु के नाम से तब्दील कर, प्लस कर बरकत दे खुदा पाक खुदा। तेरे जुर बरकत चाहते खुदा, जो खुदा पाक खुदा आने वाली मीटिंग जो 4 तारीख की मीटिंग है खुदा, तेरा मसा तेरी कुदरत चाहते खुदा, उस दिन भी खुदा तू अपने खादमों को कसरत के साथ इस्तेमाल करना और ब्लस करना, बरकत देना खुदा पाक खुदा, ताकि तेरे कुदूस जलाली सुंदर महबूब नाम को जलाल मिले खुदा। तू बड़ी बरकत दे, बड़ा मसा, बड़ी कुदरत को नाज़िल करना खुदा, ताकि तेरे कुदूस नाम को जलाल और इज्जत और बुजुर्गी मिले। सारा जलाल, सारी इज्जत खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्स को जलाल मिले खुदा। हम तेरा शुक्र करते हैं, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। अपने हाथों को आसमान की तरफ बुलंद करें, वही दुआ रबानी जो यीशु ने हमें सिखाया। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें बख्श दे, जिससे हमारे कर्जदार को माफ करते हैं, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत, जलाल हमेशा तक तेरा रहे, आमीन। अब खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शराकत तमाम कदस ईमानदार मसीह लोगों के साथ, आज़म जमात के साथ, पाकिस्तान बनी इसराइल के साथ, अल मुल्क के पाकिस्तान पर हमेशा तेरा हाथ और तेरा फजल रहे, मसीह के नाम से, आमीन।